नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की मख़सूस नशिस्त में उन सरकश, बेराहरवा और अल्लाह ताला के अहकामात को झुठलाने वाली कौमों के अंजाम से मुताल्लिक़ कुरान और सुन्नत की रूह से बयान होगा। इसमें सबक आज़मूदगी और मौजूदा मुसलमानों के लिए ख़ुसूसन इबरत का सामान मौजूद है, क्योंकि मुसलमान उम्मत यहूद व नसारा और हनूद के फैलाए हुए सूदी निज़ाम मईशत, साइंसी इजादात की चमक धमक, मीडिया और फिल्मी सनत के ज़रिए फैलाए जाने वाली उरियानियत और फहाशी, हराम खोरी और करप्शन, मजहबी फ़िरकावारियत, दौलत जमा करने के हिर्स व लालच के जाल में बुरी तरह फंस चुकी है और टुकड़े टुकड़े हो चुकी है और हो रही है। मुसलम कुशी जारी है और सारी है, कभी दहशतगर्दी के नाम से हो या फ़िरकावारियत के नाम से, और गैर मुसलम कुव्वतें बज़ाहिर मुनकसर लगती हैं, लेकिन मुसलम कुशी में सबका एजेंडा एक ही है कि मुसलमानों के दिलो दिमाग से कुरान और हदीस के अहकामात और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा और उनकी मोहब्बत को ख़त्म कर दिया जाए, ताकि पूरी दुनिया मादर पिदर आज़ाद हो जाए और इस खूबसूरत अल्लाह ताला की तख्लीक यानी कि दुनिया को नेस्त व नाबूद कर दे। सैलाब, ज़लज़ले और हैबतनाक आग लगने और सुनामी जैसे अजाब दुनिया पर मुसल्लत हो रहे हैं। सरकशी, लेकिन फिर भी सरकशी और अल्लाह ताला के अहकामात से बगावत में कमी नहीं आई, बल्कि लादीनियत की सोच बढ़ रही है और मुसलमानों के गिर्द हालात दिन ब दिन तंग किया जा रहा है। कुरान पाक में जितने भी किस्से, वाक़यात और मिसालें दी गई हैं, इससे ये अखज़ नहीं करना चाहिए कि कुरान पाक किस्से कहानियों की किताब है या तारीख़ी किताब है, बल्कि इसमें तमाम इंसानियत के लिए सबक आज़मूदगी और इबरत का सामान मौजूद है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतलाना ये मकसूद है कि उनके साथ जो तकालीफ और मसाइब इस्लाम की तबलीग और अल्लाह ताला की वहदानियत का पैगाम देने में दरपेश हैं, वो उनसे पहले भेजे गए पैगम्बरों, रसूलों और अंबिया को भी दरपेश थे। बल्कि चंद अंबिया को तो कत्ल भी कर दिया गया, मगर उन्होंने पैगाम हक देने में पसो पेश नहीं किया। इस बारे में अल्लाह ताला कुरान पाक में क्या फरमाता है, कुछ यूं है। सूरह आले इमरान आयत नंबर 137, ज़मीन पे चल फिर कर देख लो कि उन लोगों का क्या अंजाम हुआ जिन्होंने अल्लाह के अहकामात और हदायत को झुठलाया। सूरह अल-इनाम आयत नंबर 6, क्या उन्होंने देखा नहीं कि उनसे पहले कितनी ऐसी कौमों को हम हलाक कर चुके हैं जिनका अपने ज़माने में दौर दौरा रहा है, यानी जिन गुनाहों की पादाश में तुमसे पहली उम्मतों को हम हलाक कर चुके हैं, जो कि ताकत और कुव्वत में भी तुमसे कहीं ज़्यादा थी और खुशहाली और वसाइल और रिज़्क़ की फरावानी में भी तुमसे बहुत बढ़कर थी, तो तुम्हें हलाक करना हमारे लिए क्या मुश्किल काम है। इससे यह भी क्लियर कट वाज़िया पैगाम मिल गया कि किसी कौम की महज मादी तरक्की और खुशहाली से ये नहीं समझ लेना चाहिए कि वो बहुत कामयाब और तरक्की याफ्ता है। जो कुछ नज़र आता है वो बतौर इम्तिहान अल्लाह ताला कौमों को अता फरमाता है, लेकिन जब ये मोहलत ख़त्म हो जाती है तो फिर ये सारी खुशहाली और तरक्कियाँ उन्हें अल्लाह ताला के अज़ाब से बचाने में कामयाब नहीं होती। जिन कौमों को इबरत का निशाना बनाया गया, कुरान शरीफ में चीदा चीदा नामों में कौम नूह अलैहिस्सलाम, असहाबुर रस, कौम समूद, कौम आद, कौम फ़िरौन, कौम लूत, कौम तुब्बा का जिक्र बार बार दोहराया गया है, ताकि उनके बाद आने वाली नस्लें और कौमें उनके अंजाम से इबरत हासिल करें और कुरान और हदीस में मज़कूर अहकामात सिरात मुस्तकीम पर अमल करके दुनिया और आखिरत को सुधार लें। सूरह अनफाल
آیت نمبر 53 میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ یہ اللہ کی اس سنت کے مطابق ہوا کہ وہ کسی نعمت کو جو اس نے کسی قوم کو ادا کی ہے اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک کہ وہ قوم خود اپنے طرز عمل کو نہیں بدلتی۔ اس آیت مبارکہ کو بار بار پڑھ کر غور فرمائیں تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ جب تک کوئی قوم کفران نعمت کا راستہ اختیار کر کے اور اللہ تعالیٰ کے امر بالمعروف و نہی عن المنکر سے اعراض کر کے اپنے طرز زندگی اور اخلاق کو نہیں بدل دیتی، اللہ تعالیٰ اس پر اپنی نعمتوں کا دروازہ بند نہیں فرماتا۔ دوسرے لفظوں میں اللہ تعالیٰ گناہوں کی وجہ سے اپنی نعمتیں سلب فرما لیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے انعامات کا مستحق بننے کے لیے ضروری ہے کہ گناہوں سے پرہیز اور دور رہے۔ مطلب یہ کہ قوم گناہوں کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کی بندگی اور اطاعت کا راستہ اختیار کرے۔ سورہ یونس آیت نمبر 49 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہر امت کے لیے ایک معین وقت ہے، جب ان کا وہ معین وقت آ پہنچتا ہے تو ایک گھڑی نہ پیچھے ہٹ سکتے ہیں نہ آگے سرک سکتے ہیں۔ اس آیت مبارکہ سے یہ واضح ہوتا ہے کہ دنیا کا کوئی شخص یا قوم کسی کے لیے نفع نقصان کا اختیار نہیں رکھتی، سارا اختیار اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے اور وہ اپنی مشیت کے مطابق ہی کسی کو نفع یا نقصان پہنچانے کا فیصلہ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے ہر امت کے لیے ایک وقت مقرر کیا ہوا ہے، اس وقت موعود تک وہ مہلت دیتا ہے، لیکن جب وہ وقت آ جاتا ہے تو وہ ایک گھڑی آگے ہو سکتے ہیں نہ پیچھے ہو سکتے ہیں۔ کسی قوم کو تباہ و برباد کرنا ہو تو جابر ظالم حرام خور حکمران مسلط کر دیتا ہے، پھر قدرتی آفات و بلیات سے نیست و نابود کر دیتا ہے، اور اگر کسی قوم کو خوشحال اور امن کا پیکر بنانا ہو تو احکامات الہی پر عمل کرنے والے غریب پرور دوست زیرک حکمران مسلط فرماتا ہے۔ سورہ ہود آیات نمبر 100 سے 102 تک میں فرمان الہی ہے بستیوں کی یہ بعض خبریں جنہیں ہم تیرے سامنے بیان فرما رہے ہیں، ان میں سے بعض تو موجود ہیں اور بعض کی نسلیں یعنی کہ فصلیں کٹ گئی ہیں۔ ہم نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا بلکہ خود انہوں نے ہی اپنے اوپر ظلم کیا، اور انہیں ان کے معبودوں نے کوئی فائدہ نہ پہنچایا۔ نہیں، وہ اللہ کے سوا پکارا کرتے تھے جبکہ تیرے پروردگار کا حکم آ پہنچا، بلکہ وہ ان کا نقصان ہی انہوں نے بڑھا دیا۔ تیرے پروردگار کی پکڑ کا یہی طریقہ ہے جبکہ وہ بستیوں کے رہنے والے ظالموں کو پکڑتا ہے، بے شک اس کی پکڑ دکھ دینے والی اور نہایت سخت ہے۔ بیان کردہ آیات مبارکہ میں انسانوں کے لیے انتہائی عبرت کے پہلو کو دہرایا گیا ہے۔ جو قومیں احکامات الہیہ کی خلاف ورزی کرتی ہیں اور اللہ تعالیٰ کے سوا دوسروں کو نفع نقصان کا موجب گردانتی ہیں، وہ یا تو نیست و نابود کر دی جاتی ہیں یا ان میں بعض کو انتہائی مخدوش اور کھنڈرات کے طور پر موجود رکھا گیا ہے اور جاتا ہے تاکہ موجودہ اور مستقبل میں آنے والی نسلیں اور قومیں عبرت حاصل کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی بستیوں سے فوری اور تیز رفتاری سے گزرنے کے احکامات جاری فرمائے تھے، یعنی کہ آثار قدیمہ سبق آزمودگی اور عبرت پر دوسری نشست میں بھی بیان جاری رہے گا۔ اس پر بہت زیادہ تدبر کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے قہر و عذاب سے اپنا محفوظ رکھے اور ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔